जन्नत में चले जाएंगे तो नबी पाक अलैहिस्सलाम फरमाते हैं अल्लाह अपने हिजाबों को उठा दे। ये क्या कहेंगे? बड़ी बड़ी आंखों वाली हूरें पे ला रही हैं। अल्लाह की मुलाकात कितना आला मामला है। किसको मिलेगी? जन्नती जब जन्नत में चले जाएंगे तो इनसे पूछा जाएगा राजी हो, खुश हो? ये क्या कहेंगे? अल्लाह हम राजी हैं, हमारे मामूली अमाल को बहाना और सबब बनाकर आपने हमें माफ कर दिया, हम राजी हैं। एक हदीस यहीं पे कहती है कि इनके सामने ऐलान किया जाएगा, मौत को ज़िबा कर दिया जाएगा, 2 मेंढों की शक्ल में लाकर उसको ज़िबा किया जाएगा और ऐलान करने वाले 2 तरफ ऐलान करेंगे, जन्नत वालों पर भी ऐलान करेंगे, जहन्नम वालों पर भी ऐलान करेंगे। जन्नत वालों को खुशखबरी देते हुए ऐलान करेंगे, लो तुम खुश हो जाओ, आज के बाद मौत भी तुम्हें यहां से नहीं निकाल सकती, तुम हमेशा रहोगे। और जहन्नम वालों पर यही बदबख्ती होगी कि अब तुम मर भी नहीं सकते हो। मौत का ऐलान किया जाए, ये खुशखबरी है। जन्नती और राजी हो, अल्लाह मौत भी खत्म हो गई, जन्नत में आ गए, जहन्नम से बच गए, इससे बड़ी क्या खुशखबरी होनी, इससे ज्यादा क्या खुशी होगी। कुरान कहता है वरिज़वान मिनल्लाहि अकबर, अल्लाह अपनी रजा अता कर देंगे। अल्लाह फरमाएंगे मैं तुमसे राजी हुआ, अब तुम जो चाहो सो करो, जो चाहो खाओ पियो, कोई रोक टोक नहीं, मैं कभी तुमसे नाराज नहीं होऊंगा। फिर सवाल हुआ, अब राजी हो, अब खुश हो? जैसे कोई अपने मेहमान से पूछता है भाई आपने खाना खाया, आप खुश हैं, आप राजी हैं मुझसे? अल्लाह अकबर, अजीम जात। और एक हदीस में आता है अल्लाह अकबर, फिर सवाल होगा, जन्नती कहेंगे हम तो बड़े राजी हैं। तो नबी पाक अलैहिस्सलाम फरमाते हैं अल्लाह अपने हिजाबों को उठा देगा और जन्नती अपने रब का दीदार ऐसे करेंगे जैसे 14वीं के चांद को सब लोग बराबर होकर देख लेते हैं। एक हदीस में आता है अल्लाह अपने बंदों के पास आएगा और अल्लाह के बंदे ईमान वाले अपने रब को जान लेंगे और पहचान लेंगे। ये जो अल्लाह की मुलाकात है इसके भी मुख्तलिफ मरातिब हैं। फिर ये आपको रोज़ा फराहम कर रहा है, इसके मुख्तलिफ मरातिब हैं। कुरान मजीद की मुख्तलिफ कैफियत हैं। कहीं जन्नतियों की मजलिसों की बात हुई, कुछ लोग ऐसे होंगे जैसे बड़े मुत्तकीन अला सुरुर मुतकाबिला, आमने सामने लगाए हुए मसनदे बैठे हैं, शराब के दौर चल रहे हैं, मौसीकी है, खूबसूरत माहौल है, अपनी मर्जी का माहौल है। एक तरफ का ये माहौल है कि ये खुद उठ के पी रहे हैं, खुद शराब ले रहे हैं, खुद बराह रास्त नहर इनके सामने है, इनकी जन्नत के अंदर से बहती है। अल्लाह अकबर। एक सूरत ये है, ये मशरूबात है, ये शहद की नहरें बह रही हैं, ये खुद इनके पास है। दूसरी तरफ इनके पास गिलमान है, नौकर चाकर हैं, वो पिला रहे हैं। तीसरी मजलिस वहूर नईन का अमसालिल लुलुल मकनून, बड़ी बड़ी आंखों वाली हूरें पिला रही हैं। एक खैमा है इसी की जन्नत के अंदर, इतना बड़ा खैमा है, उसकी इंतहाई कोई नहीं, मोती का बना हुआ है। ये उसके अंदर अपनी बीवी के साथ मसरूफ है, साथ अपनी जिंदगी के लुत्फ उठा रहा है। और कहीं ये मजलिस का जिक्र भी किया अल्लाह ने, कहीं अंबिया की मजलिस लगी होगी और कहीं यहाँ फरमाया एक मजलिस ये भी होगी कि तुम्हारे रब के सामने ये सारे बैठे होंगे। और वहाँ क्या आलम होगा कि वहाँ अल्लाह तुम्हारे सामने, यानी अल्लाह की मजलिस होगी और उसमें ये सारे बैठे होंगे। शराबन तहूरा, इनके सामने शराब तहूर पेश की जाएगी, ये अल्लाह की मजलिस में बैठे होंगे। अल्लाह की मुलाकात कितना आला मामला है। किसको मिलेगी? रोजेदार को। किसको मिलेगी? रोजेदार को। ये रोजा इतनी बड़ी चीज है, इतना आला। काम क्या करने हैं? अल्लाह अकबर। ये रमजान है क्या? बल्कि अगर रमजान से भी पीछे जाएं तो ये जो दीन का निजाम है ये कितना शानदार है। नबी करीम अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया अस्सलावातुल खम्स। तो जो है आपकी मेरी तरफ, आपको बात समझ में आ रही है? अस्सलावातुल खम्स, 5 नमाजें। 5 नमाजें क्या? वल जुमाअतु इलल जुमा, और जुमे से जुमा, व रमज़ान इला रमज़ान, और रमज़ान से रमज़ान।
یہ 3 چیزوں کا ذکر کیا، الصلوات الخمس 5 نمازیں، والجمعۃ الی الجمعہ ورمضان الی رمضان، یہ 3 چیزوں کو بیان کیا۔ یہ ایک نظام ہے، نظام کیسا نظام ہے سمجھیے ذرا، اور پھر ان کی قدر کیجئے، پھر اس نظام کے اندر اپنے آپ کو ڈھالیے۔ 5 نمازیں کیا کرتی ہیں؟ جمعہ سے جمعہ کیا کرتا ہے؟ رمضان کیا کرتا ہے؟ نبی کریم علیہ السلام فرماتے ہیں مکفرات، مٹانے والے ہیں۔ یہ 5 نمازیں مٹا دیتی ہیں، جمعہ مٹا دیتا ہے، رمضان مٹا دیتا ہے۔ کس کو؟ لما بینہن، ان کے درمیان ہونے والے برے اعمال، غلیظ اعمال، چھوٹے چھوٹے بے شمار گناہ۔ نماز، ایک نماز کے بعد جب دوسری نماز، درمیانی وقفے میں ہونے والی خطاؤں کو اگلی نماز معاف کروا دیتی ہے۔ ایک جمعے کے بعد اگلا جمعہ، درمیانے جمعہ ہونے والے پورے ہفتے میں گناہ اللہ جمعہ پڑھنے کی وجہ سے ہی معاف کر دیتا ہے۔ اور رمضان آ گیا کسی کی زندگی میں تو کتنا قیمتی ہے رمضان، کہ رمضان آیا تو اللہ نے پورے سال کے گناہوں کو معاف کرنے کا سبب بنا دیا ہے۔ کیسے بناتا ہے؟ تھوڑی تفصیل عرض کروں تاکہ سمجھ آئے بات۔ الصلوات الخمس، یہ ایک 24 گھنٹے کی ایک شیلڈ ہے، شیلڈ، دفاعی شیلڈ۔ الصیام جنہ، الصوم جنہ، روزہ بھی تو ڈھال ہے نا، نماز بھی ڈھال ہے۔ کیسے؟ حدیث میں آتا ہے، اللہ کے نبی فرماتے ہیں تحترکون تحترکون، تم گناہوں کی بٹی میں جل رہے تھے، تم گناہوں کی بٹی میں، گال سمجھ آ رہی ہے نا؟ نہیں تو میں پنجابی شروع کر دیں۔ تحترکون تحترکون، تم گناہوں کی بٹی میں جل رہے تھے، آگ میں تھے تم۔ کب؟ حدیث کے اگلے لفظ سے پتہ چلتا ہے کہ کون سا وقت تھا جب ہم آگ میں جل رہے تھے۔ حتیٰ اذا صلیتم الفجر، حتیٰ کہ تم فجر پڑھنے آ گئے۔ گویا فجر سے پہلے والا کون سا وقت ہے؟ بولیے، رات کا۔ تحترکون تحترکون، رات کو تم گناہوں کی بٹی میں جل رہے تھے، فجر پڑھنے آ گئے۔ غسلتھا، فجر پڑھی تم نے، ہم نے تمہیں آزاد کر دیا، دھو دیا، نہا کے تم باہر نکلے۔ میں اس حدیث کو سناتے ہوئے پوچھتا ہوں کہ 1400 سال پہلے صحابہ کی رات کیسی تھی کہ وہ گناہوں کی بٹی میں جل رہے تھے؟ کیا کرتے ہوں گے؟ کیا کرتے ہوں گے؟ قرآن تو کہتا ہے وہ راتوں کو جاگتے تھے، اور والمستغفرین بالاسحار، وہ راتیں جاگ کر اللہ سے پناہ مانگتے تھے، معافیاں مانگتے تھے۔ وہ کھڑے ہوتے اللہ کے سامنے مصلوں پہ اور کہتے تھے ربنا اصرف عنا عذاب جہنم ان عذابها کان غراما، اللہ ہم نہیں برداشت کرنے والے جہنم کے عذابوں کو، وہ تو بڑا بھاری بوجھ ہے۔ کیا کرتے تھے صحابہ؟ راتوں کو پہرے دیتے ہیں۔ کیا کرتے تھے صحابہ؟ راتوں کو نمازیں پڑھتے ہیں، سوتے ہیں تو ذکر کرتے ہوئے سوتے ہیں، صبح فجر پہ اٹھتے ہیں۔ یہ رات کو اگر کوئی ان میں، اگر کوئی اس زمانے میں یا اس کے بعد کے زمانے میں ایسے لوگ بھی ہوں کہ وہ گناہگار بھی ہوں، تو تب کتنا گناہ کر سکتے تھے؟ کتنے چانسز تھے رات کو گناہ کرنے کے؟